विलालिया लगते गोरा पग सात दे पसड़ पाहिन लगा विलालिया लटकोर विलालिया लगते गोरा लगते गोरा लगते गोरा लगते गोरा लगते गोरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम, आज हम हाज़िर हैं मंगल वाले दिन का प्रोग्राम लेकर, जिसका मौजू है मैं और मेरा वतन। वतन, हर इंसान को अपने वतन से प्यार होता है। दुनिया में जितने भी मुल्क हैं ना, अपने वतन से मोहब्बत करने वाले होते हैं। इसलिए सबसे ज़्यादा सख्त सज़ाएँ जो होती हैं ना, वो गरदार के लिए होती है। जो वतन से गरदारी करता है ना, उसके लिए बहुत सख्त सज़ाएँ मुकर्रर हैं। हर मुल्क में अक्सर सज़ा मौत होती है। और हमारा मुल्क पाकिस्तान जो है, इसमें एक मिनी पाकिस्तान कहलाता था। मिनी पाकिस्तान, छोटा पाकिस्तान, जिसको ये अल्फाज होते थे मरहूम तारक अजीज़ साहब के, पाकिस्तान का जीता जागता शहर कराची। और वो जुमला कहा करते जो अरब लोग उस वक़्त आके कराची में काम करते थे, मेहनत मजदूरी करते थे, वो अपने मुल्कों में जाकर कहते थे बलादुल उरूस, रोशनियों का शहर। ये 1979 की वीडियो आपको दिखाई गई है। पूरी दुनिया के मुल्कों ने तो अपने वतन को, अवाम ने, उनके हुक्मरानों ने, उनके अवाम ने, वो बिगड़े हुए थे, उनमें कोई डेवलपमेंट नहीं थी, तो उन्होंने तो अपने अपने मुल्कों को संवारा है। 1979 में, अब मिसाल एक तौर पे हमारे पास ही अरब ममालिक हैं, सऊदी अरब है, दुबई है और दीगर ममालिक हैं, ये हमारे करीब के मुल्क हैं। 1979 में या थोड़ा और पीछे जाके उनको देखें तो वो मुल्क तरक्की याफ्ता नहीं थे। उनका शहर, उनकी हमारे कराची शहर के मुकाबले में कुछ भी नहीं थे। आखिर क्या हुआ कि ये जीता जागता शहर लहूलुहान कर दिया गया। और न सिर्फ पाकिस्तान के अवाम कराची शहर से खौफज़दा हो गए, कराची के बासियों के ऊपर क्या क़यामतें गुजरी हैं। ये 79 के बाद ही का है सारा कुछ, जो कुछ भी हुआ है। 79 से पहले का कराची सदियों से ठीक था। यानी हिंदुस्तान के टाइम में भी कराची अहम शहर था, बंदरगाह थी, आलमी सतह पे यहाँ पे लोगों की आमदरफ्त थी, तजारती बहरी जहाज़ आते थे और तजारती मरकज़ था। जैसे वो दीबल, ये उस ज़माने से बंदरगाह है। लेकिन हमारी कमनसीबी देखें ना कि बज़ाहिर जो हमारे अपने बने हुए थे, बज़ाहिर उन्होंने, वो भी पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे, पाकिस्तान के झंडे लेकर जो है कराची में घूमते थे और कराची की ईंट से ईंट बजा दी, सत्यानाश कर दिया। मैं बचपन में कराची के शोहाब मल बिल्डिंग पाकिस्तान चौक में थी। मैं बचपन के कुछ दिन वहाँ पे गुजारे हैं। उस वक़्त मेरे हाल 25 पैसे या कितना कुछ होते थे। बस चलती थी, बड़ी नीट क्लीन होते थे सर्विस, और सदर जाते थे। थोड़े से फैसले पे सदर है वहाँ पे, और सदर ऐसा साफ़ सुथरा, और रोज़ाना रात को जो है ना, उस एरिया की सड़कों को बाकायदा धोया जाता था, जैसे बाहर मुल्कों में होता है। तो मैं इत्तेफाक से, हमारे चैम्बर के जब सालाना इलेक्शन होते हैं, तो कुछ अर्सा पहले यहाँ अपने चैम्बर से अपने वक्त के साथ गए हुए थे हम वहाँ पे।
تو الیکشن کے بعد جو ہوتا ہے پھر ایک دو دن فری ہوتے ہیں ہم، اس پہ سارے گروپ بن کے پھر ذرا تھوڑی سی آؤٹنگ کرتے ہیں، خریداریاں کرتے ہیں. تو میرے ساتھ جو تھے میں نے کہا یار وہ صدر چلتے ہیں نا، ویسے تو سمندر کے کنارے پہ جا کے کھانے یا تو میں نے ان سے کہا بھائی صدر جاتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک دوسرے دوست تھے، انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے صدر جاتے ہیں. وہاں پہ ایک بہت زبردست قسم کی وہ پتہ نہیں نمکو ملتی ہے، بہت اچھی قسم کی ہوتی ہے، تو وہ بھی ہم لیں گے. میں نے کہا جی ٹھیک ہے. ٹیکسی پہ ہم لوگ بیٹھے، تو میں اتفاق سے نا فرنٹ سیٹ پہ میں بیٹھے ہوئے ٹیکسی والے کے ساتھ، وہ باقی بھائی میرے تیسرے جو تھے وہ پیچھے بیٹھے ہوئے چیمبر والے. تو اس کو بولا جی ہم صدر جانا ہے. صدر جا کے اس نے گاڑی کھڑی کی، تو کچروں اور گندگی کے ڈھیروں کے درمیان گاڑی کھڑی کی نا. تو میں اسے کہتا ہوں یار ہم نے صدر کا بولا ہے، صدر. تو کہتا ہے بھائی یہ صدر ہے. میں نے کہا یہ کیسا صدر ہے؟ مجھے کہتا ہے یہ کیوں آپ کو پہلے آئے؟ میں نے کہا میں بچپن میں ادھر آیا تھا. تو یہ صدر تو ہم شوق سے بھی دیکھنے کے لیے آئے، وہ صاف ستھرا. تو وہ ٹیکسی والا بھی تھوڑا بڑی عمر کا تھا، وہ کہتا ہے بھائی وہ دور تھا جب اس ایریے کو راتوں کو دھو کے صاف کیا جاتا تھا، ہر چیز ڈسپلن پہ تھی، ہر چیز جو ہے وہ نکھری ہوئی تھی. اس وقت کراچی کے ایئرپورٹ پر پوری دنیا کی فلائٹیں یہ یعنی ٹرانزٹ کے لیے انہوں نے رکھا ہوا تھا کراچی، چونکہ ابھی بھی اس کی لوکیشن یہی ہے. ابھی بھی عالمی سطح پر لینڈنگ اور ٹیک آف کرنے کے لیے سب سے اچھا روٹ کراچی ہے. لیکن کراچی کو پاکستان کا اہم ترین شہر بنانے کے بجائے کچھ لوگوں نے، اب ہمیں نام تو لینا نہیں ہے، ہم تو اصلاح کے لیے پروگرام کرتے ہیں، تباہی مچائی، تباہی. اور انٹرنیشنل فلائٹیں بند ہو گئیں، فارنرز کا آنا بند ہو گیا، خود پاکستانی لوگوں کا وہاں سے بھاگ کر اپنے علاقوں کو آنا، اور یہ سارا کچھ کراچی کی تباہی کا ذریعہ بنا. ہمارا چونکہ پروگرام مثبت کردار کے لیے، آج بھی تھوڑی سی ہمت کریں، کوشش کریں، کراچی کو بحال کیا جا سکتا ہے. مخلص ہو کے وطن کے ساتھ آپ کو 24 کروڑ عوام کی عزتوں کا واسطہ ہے، جو لوگ کرتے درتے ہیں وہ کراچی کو بحال کریں. کراچی انٹرنیشنل شہر ہے، اور میں دبئی اور باقی ملکوں سے زیادہ اس کے اندر آج بھی پوٹنشل ہے. صرف مخلص لوگوں کی ضرورت ہے. ان غرداروں کو چن کے جو ہے نا اللہ تباہ کرے. اللہ ان کی لاشوں کو گدھوں کو کھلائے، جنہوں نے ہمارے اس پیارے منی پاکستان کو تباہ کیا ہے، جس کی وجہ سے پورا ملک بھی آج پریشان ہے. آج پروگرام کو تھوڑا طول بھی ہو گیا، اس کو آگے شیئر بھی کر رہے ہیں جی. کل ہمارا پروگرام ہوگا بدھ والے دن، میں اور میرا دین، یعنی میرا طریقہ زندگی. کل تک کے لیے